हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का वेलकम है, खैर मकदम है, स्वागत है आपके अपने ही यूट्यूब चैनल चॉक एंड डस्टर एकेडमी में। साथियों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि मैं आपको राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन जो कि उर्दू के लिए 26 सीटों पर बहाली की जानी है, जिसका फॉर्म भी भरा जा चुका है। स्कूल में मुख्तलिफ मौज़ूआत के लिए भर्तियां निकाली गई हैं। उनमें से एक मज़मून, एक सब्जेक्ट उर्दू भी है, जिसके लिए 26 सीटों पर बहाली की जानी है एज ए लेक्चरर स्कूल में। मैंने आपके सामने मुकम्मल वीडियो इससे पहले बताया था निसाब के बारे में। इसी तरह फॉर्म जो है 5 नवंबर से स्टार्ट था और 4 दिसंबर तक आखिरी डेट फॉर्म भरने का था, जो कि वक्त गुज़र चुका है। मुझे उम्मीद है कि आप सभी ने फॉर्म भर के फॉर्म फिलअप करके तैयारी में लगे होंगे। दोस्तों, ये बहुत ही बेहतरीन मौका है, सुनहरा मौका है, क्योंकि राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन ने यह आपको सुनहरा मौका दिया है। आप ज़रूर जो है इसका फ़ायदा उठाएं, तैयारी करें और राजस्थान का एक एज ए लेक्चरर आप मुंतखब हों और उर्दू अदब की खिदमत अंजाम दें। कंपटीशन बड़ा हाई होने वाला है, क्योंकि इसमें पूरे हिंदुस्तान से लोगों को मदऊ किया गया है, जो एलिजिबिलिटी, जो भी एजुकेशन क्वालिफ़िकेशन चाहिए उसके अकॉर्डिंग। तो मैं कई दिनों से मैं आपको आपका जो सेकंड पेपर उर्दू ज़बान से मुताल्लिक़ है उसका निसाब मैंने आपके सामने पेश किया था और उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको पढ़ा भी रहा हूं। दोस्तों, पिछली क्लास में मैंने आपको मंजूमात यानी नज़्म निगारी के बारे में, इसी तरह जो नज़्म निगार शायर हैं उनके बारे में बितफ़सील पढ़ाया था, जितने भी नज़्म निगार शायर हैं। इसी तरह नज़्म के बारे में, नज़्म की जो हैयत के एतबार से कितनी किस्में हैं, उन तमाम चीज़ों के बारे में मैंने आपको बताया था। आज का जो अहम टॉपिक, अहम मौजू जो आपके निसाब में शामिल है दोस्तों, वो है गीत। अब गीत निगार कौन है, गीत किसे कहते हैं, इनके बारे में आज हम लोग पढ़ने की कोशिश करेंगे। जहाँ भी अहम पॉइंट लगे दोस्तों, आप उसको नोट करने की कोशिश कीजिएगा, या जहाँ आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें स्क्रीनशॉट लेकर भी आप बाद में दोहरा सकते हैं, रिपीट कर सकते हैं। किसी भी वक्त जो है दोस्तों एग्ज़ाम का वक्त आ सकता है, इसलिए आप अपनी तैयारी में लगे रहें, बिल्कुल हौसले के साथ, जज्बे के साथ। आज की क्लास शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप पहली मर्तबा हमारे चैनल में आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑल कर लीजिएगा, ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। चलिए दोस्तों, आज की क्लास शुरू करते हैं। गीत। गीत किसे कहते हैं? जो नज़में अकेले या कई लोगों के साथ गाने के लिए लिखी या बनाई जाएं और जिनकी ज़बान सादा हो और जिनमें रोज़मर्रा की मकामी ज़िंदगी का ज़िक्र हो, उन्हें गीत कहा जाता है। गीत किसे कहते हैं दोस्तों, आप देख लीजिए। जो नज़में अकेले या कई लोगों के साथ गाने के लिए लिखी जाए, कई लोगों के साथ, और जिनकी ज़बान सादा हो, और जो गाना लिखा जाए, जो गीत लिखा जाए, वो क्या हो, उसकी ज़बान सादा हो, और जिनमें रोज़मर्रा की मकामी ज़िंदगी का ज़िक्र हो, जो हम अपने रोज़मर्रा, अपने डेली लाइफ में इस्तेमाल करते हैं, जिस तरह की बातें लोग समझते हैं, और हम जो अपने इलाके में जिस ज़बान का इस्तेमाल करते हैं, उन्हीं चीज़ों का ज़िक्र जो है गीत में होता है, उन्हें गीत कहा जाता है, जैसा कि आपने देखा।
گیت کے موضوعات بہت سے ہو سکتے ہیں، اس پوائنٹ کو آپ یاد رکھیے گا۔ گیت کے موضوعات یعنی کسی بھی مضامین پر گیت لکھا جا سکتا ہے۔ ہمارے گیتوں کا تعلق موسموں، فصلوں اور مختلف رسموں سے ہوتا ہے۔ شادی بیاہ کے گیت بہت زیادہ مقبول ہیں۔ آپ سمجھ رہے ہیں باتوں کو، ایک ایک پوائنٹ آپ دیکھیے گا۔ زبان اور آہنگ کے اعتبار سے گیت میں دل کے تاروں کو چھو لینے والی کیفیت ہوتی ہے۔ کیا ہوتا ہے دوستوں؟ زبان اور آہنگ کے اعتبار سے گیت میں دل کے تاروں کو چھو لینے والی کیا ہوتی ہے؟ کیفیت ہوتی ہے، اور اس کے بول عام طور پر بہت سادہ ہوتے ہیں۔ گیت صرف لکھے اور پڑھے ہی نہیں جاتے رہے ہیں، بلکہ وہ سینہ بسینہ ایک نسل سے دوسری نسل کو منتقل بھی ہوتے رہے ہیں۔ تو صرف لکھنے پڑھنے کا کام نہیں ہے، بلکہ یہ ایک نسل سے دوسری نسل، ایک جگہ سے دوسری جگہ تک یہ منتقل ہوتی ہے دوستوں۔ گیت کی فضا رومان پرور ہوتی ہے۔ کیا ہوتی ہے؟ موسم اچھا ہو، رومانٹک ہو، موسم کا جو فضا ہے دوستوں وہ بڑھیا ہونا چاہیے، اسی پر یہ بات کر رہے ہیں۔ گیت کی فضا رومان پرور ہوتی ہے، اور گیت کی یہ ترنگ ایسے تمام موضوعات میں برقرار رہتی ہے جن کا وہ احاطہ کرتا ہے۔ موسموں کے رنگ، پیار کی ترنگ، زندگی کی چھوٹی چھوٹی خوشیاں، الجھنیں اور معاشرے کے مختلف روپ، یہ تمام چیزیں مل کر گیت کی ست رنگی دھنگ بناتے ہیں۔ گیت شاید شاعری کی وہ واحد صنف ہے جس کو پڑھنے یا سمجھنے کے لیے لغت کی ضرورت کم سے کم پڑتی ہے۔ ظاہر یہ گانے والی چیز ہے، اور چونکہ سادہ زبان کا بھی استعمال ہوتا ہے، اس وجہ سے ہمیں اس میں ڈکشنری لینے کی ضرورت نہیں ہے کہ بہت سارے مشکل الفاظ ہوں گے جس کی میننگ کو دیکھنا ہمارے لیے ضروری ہوگا۔ ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے دوستو، بلکہ سادہ اور روزمرہ کی زندگی میں استعمال ہونے والے الفاظ کا استعمال کیا جاتا ہے گیت کے اندر۔ یہ اردو کا واحد صنف ہے جس میں ڈکشنری کی، لغت کی بہت کم ضرورت پڑتی ہے دوستو۔ دوسری زبانوں کی طرح اردو میں بھی ایسے بے شمار گیت ہیں جو زبان زد عام ہیں، اور جن کے بارے میں کوئی نہیں جانتا کہ ان کے لکھنے والے کون تھے۔ تاہم ایک صنف شاعری کے طور پر اردو میں باقاعدہ گیت نگاری کی بھی ایک تاریخ رہی ہے۔ اس کی بھی ایک تاریخ رہی ہے کہ اردو میں گیت نگاری کب سے شروع ہوئی ہے۔ اردو کے گیت نگاروں میں عظمت اللہ خان، حفیظ جالندھری، دیکھیں دوستو یہ کتنا اہم پوائنٹ ہے، حفیظ آغا حشر، بہزاد لکھنوی، آرزو لکھنوی، اختر شیرانی، شاد عارفی، احسان دانش، کون ہے دوستو؟ احسان دانش، میراجی مخدوم، سلام مچھلی شہری، راجہ مہدی علی خان، مختار صدیقی، قتیل شفائی، عبدالحمید عدم، جمیل الدین عالی، عمیق حنفی، ندا فاضلی اور زبیر رضوی وغیرہ کے نام قابل ذکر ہیں۔ یہ کیا ہے؟ مشہور گیت نگار ہیں۔ ان لوگوں نے کسی نہ کسی شکل میں گیت ضرور لکھے ہیں، گائے ہیں۔ تو آپ کو یاد ہونا چاہیے، اور گیت کے بارے میں اچھی خاصی معلومات آپ کو پہنچ گئی ہیں دوستو۔ آپ ایک ایک پوائنٹ کو نوٹ کرنے کی اور سمجھنے کی کوشش کریں۔ کسی بھی طرح سے ایگزام میں آپ سے سوالات پوچھے جا سکتے ہیں آپ کو کنفیوز کرنے کے لیے دوستو، اس وجہ سے آپ ایک ایک چیز کو کلیئر رکھیں گے۔ چلیے اب یہ تو گیت کے بارے میں کچھ باتیں تھی دوستو۔ عظمت اللہ تو آپ کے نصاب میں شامل نہیں ہے، تو ہم لوگ بڑھتے ہیں آگے۔ اسی طرح شاد عارفی بھی آپ کے نصاب میں شامل نہیں ہے، تو ہم ڈائریکٹ پڑھیں گے جو آپ کے نصاب میں شامل ہے، انہی شاعروں کے بارے میں، انہی گیت نگاروں کے بارے میں پڑھیں گے دوستو۔ اختر شیرانی یہ آپ کے نصاب میں شامل ہے۔ ان کی حیات کے بارے میں، ان کی پیدائش کے بارے میں،
ان کی کتابوں کے بارے میں، ان کی شاعری کے بارے میں ہم لوگ پڑھیں گے، آپ ان کو نظر انداز بالکل نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کے نصاب میں شامل ہے، اور نصاب میں جب شامل ہے تو کچھ بھی آپ سے پوچھا جا سکتا ہے دوستوں۔ اختر شیرانی، ان کی پیدائش 1905 میں ہوئی ہے۔ ان کی پیدائش کب ہوئی ہے؟ 1905 میں، اور 1948 میں ان کی وفات ہوئی ہے۔ بہت ہی کم مدت میں، قلیل مدت میں انتقال ہو گیا ہے، لیکن اردو ادب میں ان کا بہت بڑا مقام ہے دوستو۔ داؤد خان نام، ان کا نام کیا ہے؟ داؤد خان نام ہے ان کا دوستو، یاد رکھیے گا آپ اس پوائنٹ کو۔ ان کا نام ہے داؤد خان۔ اختر تخلص مشہور محقق حافظ محمود خان شیرانی کے بیٹے تھے۔ ان کے والد کا نام آپ کو یاد ہونا چاہیے، حافظ محمود خان شیرانی، جو کہ مشہور محقق ہیں اور نیٹ کے سلیبس میں شامل ہے۔ یہ ان کے بیٹے کا نام کیا ہے؟ داؤد خان۔ تو داؤد خان کون ہے؟ اختر شیرانی ہے، جن کا اصل نام کیا ہے؟ داؤد خان ہے دوستو۔ ٹونک میں پیدا ہوئے، ٹونک میں یہ پیدا ہوئے، اس پوائنٹ کو آپ یاد رکھیے گا۔ 1905 ٹونک میں پیدا ہوئے۔ تعلیم و تربیت لاہور میں ہوئی ہے۔ تعلیم و تربیت کہاں ہوئی ہے؟ لاہور میں ہوئی ہے۔ یہاں ان کے والد اورینٹل کالج لاہور میں استاد تھے۔ اختر شیرانی نے لاہور کے کئی مشہور ادبی رسائل، ہمایوں، خیالستان، شاہکار انتخاب میں ادارتی فرائض انجام دیے۔ عین جوانی میں انتقال ہو گیا ہے۔ تو جو اختر شیرانی نے لاہور کے کئی مشہور ادبی رسائل ہیں ان میں کام کیے ہیں، ان تمام رسائل کا نام کیا دوستو؟ ہمایوں ہے، خیالستان ہے، شاہکار ہے اور انتخاب۔ ان تمام چیزوں میں انہوں نے ادارتی فرائض انجام دیے ہیں۔ اختر شیرانی نے غزلیں بھی کہیں اور نظمیں بھی، لیکن وہ اپنی عشقیہ نظموں کے باعث زیادہ مشہور ہوئے۔ اس پوائنٹ کو بھی آپ یاد رکھ سکتے ہیں کہ اختر شیرانی نے غزلیں بھی کہیں، نظمیں بھی کہیں، لیکن انہیں سب سے زیادہ اگر شہرت ملی ہے تو وہ اپنی عشقیہ نظموں کے باعث انہیں شہرت ملی ہے دوستوں۔ وہ حسن و عشق کے لطیف جذبات مترنم انداز میں اور عاشق کے واردات قلبی کو پرسر انداز میں بیان کرتے ہیں، اسی لیے ان کے یہاں حسن پرستی اور سرمستی ہے۔ اختر کی رومانیت خواب و خیال سے زیادہ ہماری اپنی دھرتی اور اس کے حسن کے ارد گرد گھومتی ہے، اس لیے مانوس معلوم ہوتی ہے۔ اختر نے گیتوں کے علاوہ سانیٹ بھی لکھے۔ سانیٹ چونکہ باری صنف ہے، اور اس چیز میں بھی اختر شیرانی نے طبع آزمائی کی ہے دوستو۔ سانیٹ کے بارے میں بھی آپ کو پڑھاؤں گا دوستو۔ یہ بھی ایک انگریزی صنف ہے جو کہ سونیٹو لفظ سے نکلا ہے، اور یہ جو ہے انگریزی صنف ہے، اس میں 14 مصرے ہوتے ہیں، ہے نا۔ اس کے بارے میں ہم مکمل تفصیل آپ کو اگلی یا کسی بھی کلاس میں ہم پیش کریں گے۔ ان کی نظموں کا دوسرا موضوع حب الوطنی ہے۔ کیا ہے دوستو؟ حب الوطنی ہے، یعنی وطن کی محبت، وطن سے لگاؤ، یا راشٹر بھکتی یا دیش بھکتی آپ کہہ سکتے ہیں، ان پر ان کی نظمیں اور گیت ہوا کرتی تھی۔ ان کی نظمیں پڑھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی محبت اور وطن کی خاطر کسی بھی قربانی کے لیے تیار ہیں۔ پھولوں کے گیت شیرستان، صبح بہار، نغمہ حرم، طیور آوارہ، اخترستان، لالائے طور، شہ رو اور شبستان ان کے شعری مجموعے ہیں، جو کہ آپ کو یاد ہونا چاہیے دوستو۔ پھولوں کے گیت ہے، شیرستان ہے، صبح بہار ہے، نغمہ حرم ہے، طیور آوارہ، اخترستان، لالائے طور، شہ رو اور شبستان ان کے کیا ہے؟ شعری مجموعے ہیں دوستو، جو کہ آپ کے ایگزام میں پوچھا ضرور جاتا ہے۔ تو یہ اختر شیرانی تھے دوستو، جن کا اصل نام داؤد خان اختر تخلص ہے، مشہور محقق حافظ محمود شیرانی کے بیٹے تھے، ٹونک میں پیدا ہوئے۔ تعلیم و تربیت لاہور میں ہوئی ہے نا، اور اس کے بعد لاہور کے کئی ادبی رسائل جیسے ہمایوں، خیالستان، شاہکار انتخاب وغیرہ میں
इन्होंने बतौर इदारती फ़राइज़ अंजाम दिया। आइन जवानी में इनका इंतकाल हो गया। गज़लें भी, कई नज़में भी लिखी, लेकिन इनको जो है अपनी इश्किया नज़मों में ज़्यादा दिलचस्पी लगता था और ये उसमें ज़्यादा मशहूर हुए हैं। दोस्तों, अगर इनकी जो है शेरी मजमूए की बात की जाए तो फूलों के गीत, शेरिस्तान, सुबह बहार, नगमे हरम, तयूर आवारा, अख्तरिस्तान, लाला तूर, शुबह रव, शहर और शबिस्तान इनके शेरी मजमूए हैं। दोस्तों, एक इनका जो गीत है उसको हम देखते हैं, रोग का राग। उन्हें जी से मैं कैसे भुलाऊं सुखी, मेरे जी को आके लुभा ही गए, मेरे मन में दर्द बसा ही गए, मुझे प्रेत का रोग लगा ही गए, किए मैंने हजार जतन के बचा रहे, प्रेत की आग से मन मेरे मन में उभार के, अपनी लगन वो लगाव की आग लगा ही गए, बड़े सुख से ये बीते थे 14 बरस, कभी मैंने पिया ना था प्रेम का रस, मेरी आँखों को श्याम दिखा के दरस मेरे हृदय में चाह बसा ही गए। दोस्तों, ये जो है अख्तर शीरानी का जो एक मशहूर गीत है जो कि आप पढ़ सकते हैं, और मैंने एक दो मिसरा आपके सामने पढ़ा। अब अगला जो शायर है दोस्तों जो कि आपके निसाब में शामिल है वो मिराजी है। ये मिराजी शमसुल उस्साक वाला नहीं है दोस्तों, बल्कि ये सनाउल्लाह डार वाला मिराजी है जो कि नज़्म निगारी में इनको बहुत ज़्यादा शोहरत हासिल हुई है। इनकी पैदाइश दोस्तों 1912 ईस्वी में हुई। कब हुई इनकी पैदाइश? 1912 ईस्वी में, और 1949 यानी कलील मुद्दत में ये भी गुजर गए दोस्तों। मिराजी का असल नाम, इनका असल नाम पूछा जाता है दोस्तों, और इनका नाम भी जो है मिराजी से अलग हट करके है, इसलिए आपको याद होना चाहिए, किसी भी एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है। मोहम्मद सनाउल्लाह डार था इनका नाम। वो कश्मीरी ख़ानदान में गुजरावाला, अब पाकिस्तान में पैदा हुए। कहाँ पैदा हुए? गुजरावाला, पाकिस्तान में। उनका ज़्यादा वक्त लाहौर, दिल्ली और मुंबई में गुजरा। मुंबई ही में उनका इंतकाल हुआ 1949 में। इस पॉइंट को आप याद रखिएगा। वह इंतहाई ज़हीन इंसान थे। क्या थे? ज़हीन इंसान थे। मुताले का उन्हें बहुत शौक़ था, इसलिए उन्होंने मुख्तलिफ़ ज़बानों की शायरी का मुताला किया, तराजिम किए और मज़ामीन लिखे। वो लाहौर की एक मशहूर अदबी अंजुमन हल्क़ाए अरबाब ज़ौक़ के बानियों में शुमार किए जाते हैं। इस पॉइंट को आप याद रखिएगा। जिसने बहुत से जहनों को मुतासिर किया और शायरी में जदीद रुझानात को फ़रोग़ दिया। उन्होंने अख्तरुल ईमान के साथ मिलकर रिसाला ख़याल निकाला। दोस्तों, इस पॉइंट को किसके साथ मिलकर इन्होंने रिसाला ख़याल निकाला? अख्तरुल ईमान के साथ मिलकर के, जिसके चंद ही शुमारे शाये हो सके। मिराजी की नज़मों के कई मजमूए, मसलन मिराजी की नज़में और गीतों का मजमुआ गीत ही गीत उनकी ज़िंदगी में शाये हो चुके हैं। एक मजमुआ पाबंद नज़में और इंतखाब, तीन रंग बाद में शाये हुए। बहुत बाद में पाकिस्तान से कुल्लियात मिराजी, मुरत्तबा जमील जालवी और बाक़ियात मिराजी, मुरत्तबा शीमा मजीद शाये हुए। नस्ल में 2 किताबें, मशरिक़ व मग़रिब के नगमे, और इस नज़्म में मारूफ़ हैं। दोस्तों, इस पॉइंट को आप याद रखिएगा। जदीद तनक़ीद में भी मिराजी का नाम बहुत बुलंद है। जदीद तनक़ीद का दौर शुरू हुआ दोस्तों, उनमें भी मिराजी का नाम क्या है? बहुत बुलंद है। उन्होंने नज़्म का तज्ज़िया लिखने की एक नई रस्म को फ़रोग़ दिया। हिंदुस्तान और यूरोप के नए पुराने शायरों पर बहुत अच्छे मज़ामीन लिखे। मिराजी की बहुत सी शायरी में जिनसी ख़यालात और तजुर्बात पेश किए गए हैं। दोस्तों, इनकी एक मशहूर गीत है, एक बस्ती जानी पहचानी। एक बस्ती जानी पहचानी, ये धुन तो है बहुत पुरानी, दिल में है ध्यान हमारे, नीले मंडल के तारे और चंद्र जूत के धारे, सब गाएं मीठी बानी, एक बस्ती जानी पहचानी, ये धुन तो है बहुत पुरानी। दोस्तों, ये पूरी इनकी गीत है मिराजी की। आज के लिए इतना ही रखते हैं। मैंने आपको मिराजी के बारे में और इसी तरह जो है अख्तर शीरानी और गीत जो
ایک آپ کا جو آپ کے نصاب میں شامل ہے اس کے بارے میں آج کی کلاس میں نے آپ کو پڑھانے کی کوشش کی ہے۔ امید کہ آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گا۔ اب پھر ایک نئے موضوع کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے دوستو۔ تب تک کے لیے جے ہند، بہت بہت شکریہ۔